अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों, मेरी प्यारी बहनों। हमारे बहुत सारे साथी ये बात करते हैं, ये सवाल करते हैं कि यार इस्लामिक बैंकिंग और कन्वेंशनल बैंकिंग में फ़र्क क्या है। दोनों ही नफ़ा लेते हैं, दोनों ही नफ़ा देते हैं, दोनों ही के अंदर पूरी परसेंटेज का और सारी चीज़ों का हिसाब लगा के बता दिया जाता है। अभी जब सब कुछ एक जैसा चल रहा है और तकरीबन मामला सेम चल रहे होते हैं, तो आखिर इनमें फ़र्क है क्या। और अगर कोई फ़र्क नहीं है तो इस्लामिक बैंकिंग कन्वेंशनल बैंकिंग से ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि कन्वेंशनल वाले तो कहीं ना कहीं सूद से तौबा भी करेगा, खुद को गुनाहगार भी समझेगा, उसके अंदर एक गिल्ट भी होगा। लेकिन इस्लामिक बैंकिंग वाला तो सोचेगा कि मैं अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए तरीके के मुताबिक चल रहा हूँ, तो गिल्ट का नाम नहीं होगा और वो बंदा अपने लिए जहन्नम के रास्ते को आसान कर रहा होगा। तो ये उलमा और मुफ्तियान किराम जो साथ खड़े हैं, इसकी वजह क्या है और क्या वाकयातन इस्लामिक बैंकिंग हलाल है, तो इस सवाल का जवाब देते हैं। देखो, बात को समझो। एक तरफ कन्वेंशनल बैंक है जो कि अमूमी हमारे एक अरसे से बैंक चलते आ रहे हैं। 17वीं सदी में ये जो मुस्तकिल जो बैंकिंग का निज़ाम है कि गोल्ड रख के उसकी रसीदें दे देना और फिर उन रसीदों को मार्केट में सर्कुलेट कराना, उनका फिर पैसों की सूरत इख्तियार कर लेना, ये 17वीं सदी का निज़ाम है। उससे पहले ये निज़ाम नहीं था। तो अब इस निज़ाम से जैसे ही ये बात सामने आती है, गोल्ड स्मिथ से निज़ाम शुरू हुआ, तो उस निज़ाम के शुरू होने के बाद ये आम बात हो गई कि बंदे आके अपना पैसा बैंक में कर्जे के तौर पे रखेंगे और बैंक उस कर्जे पे लिए हुए पैसे को आगे जिनको जरूरत होगी उनको दे देगा। वो लोग उस पैसे को अपने इस्तेमाल में लाएं या ना लाएं, बहर दो सूरत उनको बैंक को एक मुकर्ररा नफा देना होगा। वो नफा शरन सूद कहलाता है। वो सूद बैंक वसूल करने के बाद उसी सूद में, चूंकि बैंक ने आपसे कर्जा लिया हुआ है, वो अपने डिपॉजिटर को उस सूद में से एक हिस्सा एलोकेट कर देगा, वो सूद उसके डिपॉजिटर तक पहुंच जाएगा। ये हमारे बैंक का वो बेसिक स्ट्रक्चर है जिसपे अरसे से तकरीबन 5 सदियां, तकरीबन 4 या 5 सदी से काम करते चले आ रहे हैं। अब जब ये पूरा निज़ाम एक चल रहा था, तो इस पूरे निज़ाम में गड़बड़ कहाँ थी? गड़बड़ यहाँ थी कि डिपॉजिटर बैंक के पास आता है, सूद के लिए कर्जा देता है, या बैंकर के साथ, बैंक से उसको कुछ नहीं चाहिए, तब भी वो कर्जा देके बैंक की मदद करता है कि वो आगे पैसा दे और सूद कमाए। बाहर दो सूरत मामला गड़बड़ है। कहाँ गड़बड़ है? सूद के लिए कर्जा देने पे बैंक ने आगे पैसा दिया, वो भी सूद पे कर्जा दिया। अब बैंक का मामला चल रहा है टोटली कर्जे की बुनियाद पे, जिससे नफा आता है सूद की सूरत पे, और सूद शरन हराम है, इसलिए बैंक को हराम कहा जाता है। तो पता ये चला कि अगर बैंक में से इस कर्जे को खत्म कर दिया जाए, इस कर्जे को अगर खत्म कर दिया जाए, तो फिर बैंक के अंदर कहीं ना कहीं हलाल होने की सूरत निकल आएगी। भाई, बैंक हराम है सूद की वजह से, सूद आता है कर्जे की वजह से। कर्जा अगर निकाल दिया जाए तो सूद नहीं आएगा, सूद नहीं आएगा तो हुर्मत नहीं आएगी और बैंक हलाल हो जाएंगे। अब हलाल बैंक कायम करने के लिए हमने सूरतें तलाश की। हमने क्या कहा? 17वीं सदी, गोल्ड स्मिथ, वहां से बैंकिंग का निज़ाम शुरू हुआ। लेकिन इस्लामी इस्तिलाहात जो बैंक में लागू की गई, जिनके बारे में ये कहा जाता है कि चीज़ों को इंग्लिश से अगर अरबी नाम दे दो तो मौलवी उसको हलाल कहने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो याद रखो, ये जितनी इस्तिलाहात है ना, कि मुजारबा, अकाउंट खोल लो, मुजारबत है, सलम है, इस्तिस्ना है, इजारा है, इसके अलावा मुशारका है, ये जितनी इस्तिलाहात है, ये इसके अलावा जो इस्तिलाहात बैंक में इस्तेमाल होती हैं, तो वो तमाम तर इस्तिलाहात ये आज से हज़ारों साल, 1000 साल तकरीबन पहले लिखी हुई किताबें। आप जाओ, किसी भी शहर में आप रहते हो, वहाँ कोई भी बड़ा मदरसा है, कराची शहर में आप बिनोरी टाउन आ जाओ, दारुल कराची चले जाओ, या किसी भी बड़े इदारे के पास चले जाओ, आप इंडिया के हो या दुनिया के किसी भी मुल्क में रहते हो, वहाँ पे जाके चंद किताबें हैं, उदूरी है, हिदाया है, कंजुल दक़ाइक़ है, ये वो किताबें हैं जो 1000 साल तकरीबन पहले लिखी गई हैं। इन किताबों की तारीख 1000 साल, 800 साल, जो हमारे मदारिस में दरस निज़ामी में आम पढ़ाई जाती हैं, और पूरी दुनिया में इन किताबों को पढ़ाने का रिवाज कहीं ज़्यादा है, कहीं कम है। पाकिस्तान, हिंदुस्तान में तो बहुत ज़्यादा इन किताबों को पढ़ाया जाता है। तो इन किताबों को जाके ज़रा देखो, इन किताबों में ये इस्तिलाहात अपने अहकामात के साथ मौजूद है और वही अहकाम बैंकिंग फॉलो करके चल रही है। मुजारबत, एक तरफ से पैसा, एक तरफ से मेहनत, ये हमारी मुजारबत की पूरी इस्तिलाह, इसके तमाम तर अहकामात कुदूरी के अंदर, कंस के अंदर, हिदाया के अंदर, फतावा शामी के अंदर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीथ के अंदर मिलते हैं।
اسی طرح آپ کا مشارکہ ہے، شراکت داری کا معاملہ ہے، ہاں کچھ چینجز ہیں، لیکن وہ چینجز ایسی ہیں کہ جن کو شریعت قبول کرتی ہے، اور یہی شریعت کا حسن ہے کہ شریعت نے اپنے اندر ایسی لچک رکھی ہے، ایسے معاملات رکھے ہیں کہ دنیا کے ہر خطے میں رہنے والا بندہ، دنیا کے ہر گوشے میں رہنے والا بندہ اس پہ عمل کر سکے۔ تو اب بینک نے کیا کیا، علماء نے یہ کیا، ہمارے مفتیان نے یہ کیا، اسلامک اسکالرز نے یہ کیا کہ ایک بورڈ کمیٹی بٹھائی اور کوشش یہ کی کہ اس جگہ سے قرضے کو نکال کے ڈپازیٹر کی طرف مشارکہ یا مضاربہ، اور غالباً مضاربہ، عام حالات میں مضاربت ہی کی جاتی ہے، وہ ڈال دیا۔ اور یہاں پہ جب آگے قرضہ دے رہا ہے بینک، تو اس قرضے کی جگہ پہ اجارہ رکھ دیا، سلم رکھ دیا، استثناء رکھ دیا، مرابحہ رکھ دیا، مساومہ رکھ دیا، اور دیگر جو بیوعات کے معاملات کے طریقے ہیں۔ اب ہمیں ٹینشن یہ ہوتی ہے کہ صرف نام بدلی کی ہیں۔ تو یاد رکھو کہ قرآن کے اندر ایک اعتراض کفار کا موجود ہے کہ انما البیع مثل الربا احل اللہ البیع وحرم الربا۔ تو ان لوگوں نے کیا کہا کہ بیع یعنی کہ جو تجارتی معاملات ہیں وہ سود کی طرح ہی تو ہے، سودی معاملات کی طرح ہی تو ہے۔ تو جواب کیا ہے، اللہ نے بیع کو حلال کیا ہے اور سود کو حرام کیا ہے۔ اب بات سمجھنے کی یہ ہے کہ جب ایک 10 صدی تقریباً پہلے ہمیں ایک چیز کے احکامات مل جاتے ہیں، اور وہ احکامات آج بھی امپلیمنٹ ہوتے دکھائی بھی دے رہے ہیں، اور ان کے لیے پورا میکینزم بنا کے پیش بھی کر دیا گیا ہے۔ ایوفی اگر کوئی اٹھا کے پڑھتا ہے، جو کہ اسٹینڈرڈز کی کتاب ہے ہمارے اس کے پورے اسلامک فائنینسنگ کے، تو اس کو پتہ چلے گا کہ اسلامک بینکنگ یا اسلامک فائنینس جہاں جہاں ہو رہا ہے، جہاں جہاں شریعہ کمپلائنس کی بات کی جا رہی ہے، وہاں کس اصول کی بنیاد پہ، کس ترتیب پہ کام ہو رہا ہے، یہ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ ہم میں سے ہر ایک کے لیے لازمی ہے کہ ہم سمجھیں کہ ہمارے معاشرے میں تجارت کیسے ہو رہی ہے، کیونکہ اگر ہم اس بات کو نہ سمجھیں، اور ہم نے دیکھو، ہم اگر اسلامک بینکنگ، اسلامک فائنینسنگ کے مکمل طور پہ مخالف آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جو کفار کا نظام ہے، جو سودی نظام ہے، جو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کا نظام ہے، مجبوراً اسی کو فالو کرتے رہو، ہمیں اللہ اور اس کے رسول کے نظام کی طرف آنے کی ضرورت نہیں۔ یہ زیادہ بڑی غلطی ہے۔ اس لیے جو بینکنگ کا نظام چلانے والے ہیں، انہوں نے ان چیزوں کو ڈالا ہے۔ کوشش کروں گا کہ مستقبل میں ایسے پیغامات لے کے آؤں جہاں ایک ایک چیز کو سمجھانے کی کوشش کروں، لیکن اس وقت صرف اتنی بات سمجھانی مقصود تھی کہ بینکنگ کے پورے اسٹرکچر میں جو چیز قابل اعتراض تھی وہ بینک کا قرضے کا معاملہ تھا، کہ جس پہ حاصل ہونے والا نفع سود ہوتا تھا، اس کو تجارت سے تبدیل کر کے وہاں پہ آنے والے نفع کو منافع حلال بنایا اور حلال منافع کی تقسیم کی۔ اب کچھ اعتراضات ہیں تو وہ انشاءاللہ مستقبل میں آئیں گے کہ پرسنٹیج کیسے متعین ہو جاتی ہے یا باقی ساری باتیں۔ اللہ پاک زندگی دے، کام کرنے کی توفیق دے، اسی چینل پہ آپ کو یہ ساری باتیں ملیں گی، کچھ عرصے بعد ملیں گی۔ لیکن یاد رکھیں کہ اسلامک بینکنگ جو لوگ چلا رہے ہیں، جو لوگ اس کے لیے کام کر رہے ہیں، وہ دنیا بھر کے اندر جانے اور مانے علماء ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے لیے جہنم کو اتنا آسان نہیں بنانا چاہتے۔ یہ لوگ اللہ کے تقوی والے لوگ ہیں، ان کا اعتماد رکھیں۔ اللہ پاک انشاءاللہ اس سود کے نظام سے دنیا کو، پوری دنیا کو انشاءاللہ نجات دیں گے۔ اور دنیا کو نجات ملے یا نہ ملے، آپ اور میں اپنے لیے اگر سود کو حرام سمجھتے ہیں تو اسلامک بینکنگ اور اسلامک فائنینسنگ، شریعہ کمپلائنس کی طرف اپنے آپ کو لے کے آئیں، اپنے اداروں کو اس کے حق میں لا کے کھڑا کریں، تاکہ ہمارے لیے اللہ اور اس کے رسول کو منہ دکھانا یہ خوشی کے ساتھ ممکن ہو سکے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔